बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अजमेर शरीफ पहले अपने वक्त का सबसे बड़ा मंदिर था, मगर ये मंदिर फ़कीर की दरगाह कैसे बन गया जो सिर्फ राजाओं और रानियों के लिए मखसूस था। मंदिर के साथ एक तालाब था जिसका नाम अन्ना सागर था और हिंदुओं के नज़दीक तबर्रुक वाला पानी था। इनके अकीदे के मुताबिक जो तालाब में गुस्ल करेगा उसके सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। रात में चरागाह के लिए 3.5 मन तेल इस्तेमाल होता था, जो आसपास के गांव के लोग अपनी आमदनी से इस मंदिर पर खर्च करते थे। हजारों खिदमतगुजार इस मंदिर में बैठे होते, जिन्हें हम पुजारी कहते हैं, जो लोगों की रहनुमाई करते थे कि कौन सा खुदा बेटा अदा करता है और कौन सा देवता तंदुरुस्ती देता है और दौलत का देवता कौन सा है। एक मर्तबा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह मंदिर में आए और अन्ना सागर के पास बैठ गए। असर का वक्त था। ख्वाजा साहब ने कुतुबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से अजान देने को कहा। मंदिर के पुजारी और पूजा के लिए आए हुए लोग अजान की आवाज़ सुनकर हैरान और परेशान हो गए। लिहाजा सारे हिंदू अन्ना सागर के गिर्द जमा होना शुरू हो गए। मुसलमानों ने अन्ना सागर के पास वज़ू किया और नमाज पढ़ना शुरू कर दी। हिंदू मुसलमानों को देखकर आपस में चहमगोइयाँ करने लगे कि भगवान तो अंदर है, फिर ये लोग किस भगवान की पूजा कर रहे हैं। ख्वाजा साहब जहाँ अपने साथियों के साथ नमाज पढ़ते थे, वो जगह राजाओं के ऊँटों के लिए मखसूस थी, क्योंकि उनके ऊँट सुबह से शाम तक जंगल में चराने चले जाते और शाम के वक्त आकर यहाँ पानी पीते और बैठ जाते। मंदिर के पुजारियों ने कहा, आप यहाँ से उठ जाएं, मगर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ऊँट तो कहीं भी बैठ जाएंगे, यहाँ और भी बहुत जगह खाली है, आप क्यों मुसाफिरों को तंग कर रहे हैं। लिहाजा पुजारियों ने ख्वाजा साहब को वहाँ से ज़बरदस्ती उठाने की कोशिश की, बल्कि बदतमीज़ी करने लगे। चुनाचे ख्वाजा साहब ने खुद कुतुबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, उठो यहाँ से, क्योंकि ये ऊँट के बैठने की जगह है, अब यहाँ सिर्फ ऊँट ही बैठेंगे। अगले दिन सुबह चरवाहों ने वहाँ बैठे ऊँटों को उठाया कि घास चरने का वक्त हो गया है, मगर ऊँट वहाँ से नहीं उठ रहे थे। उन्होंने ऊँटों को मारा, मगर ऊँट उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे। इन्हें ये बात समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हो रहा है। लोग जमा होना शुरू हो गए कि क्या माजरा है। किसी ने कहा, कल जो फ़कीर आया था उसने कहा था कि ये ऊँट अब यहीं बैठे रहेंगे। किसी ने कहा, लगता है कि वो कोई जादूगर था, और किसी ने कहा या तो वो कोई अवतार था। लिहाजा ये बात वहाँ के राजा पृथ्वीराज चौहान तक पहुँची कि किसी ने राजा के ऊँटों पर जादू कर दिया है। राजा ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को पैगाम भिजवाया कि तुम कैसे फ़कीर हो जो बेज़बान जानवरों को बांध रखा है, अपना जादू ख़त्म करो, नहीं तो ये जानवर भूखे प्यासे मर जाएंगे। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, हम मुसलमान हैं, जादू नहीं करते, क्योंकि हमारे नज़दीक ये शिर्क है। ऊँट जिसके हुक्म से बैठे थे उसी के हुक्म से खड़े भी हो जाएंगे। फिर चरवाहों ने जाकर ऊँटों को उठाया तो ऊँट खड़े हो गए। गैर मुस्लिमों को ये बात बड़ी अजीब भी लगी, मगर दिलचस्पी भी बढ़ने लगी कि ये फ़कीर कौन है। इस तरह वहाँ 5 वक्त की अज़ान और नमाज होने लगी। ये बात राजा तक पहुँची कि मुसलमान हैं और हमारे तालाब को गंदा कर रहे हैं, और ये लोग कहते हैं कि ये मूर्तियाँ सिर्फ एक पत्थर हैं, इनकी पूजा नहीं होनी चाहिए, इसलिए इन्हें यहाँ से हटाया जाए। राजा पृथ्वीराज ने इन फ़कीरों को पैगाम भिजवाया कि तुम लोग हमारे धर्म के ख़िलाफ़ बोलते हो, गोश्त खाते हो, हमारे तालाब को नापाक करते हो, जो बर्दाश्त के काबिल नहीं है, इसलिए बेहतर यही है कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ख्वाजा साहब ने जवाब दिया कि हमारे यहाँ रहने से क्या फ़र्क पड़ेगा, और लोग भी तो यहाँ आते हैं। राजा ने कहा,
وہ ہمارے دھرم کے لوگ ہیں، پر تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہمیں سختی کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا۔ چنانچہ خواجہ صاحب نے قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے کہا، ایک پیالہ پانی لے لو۔ انہوں نے ایک پیالہ پانی دینے سے انکار کر دیا، مگر خواجہ صاحب کو پانی بھرنے دیا۔ خواجہ صاحب نے جیسے ہی ایک پیالہ پانی بھرا، سارا ساگر خشک ہو گیا، یہاں تک کہ خشک ریت نظر آنے لگی۔ ایسا لگتا تھا جیسے یہاں پانی تھا ہی نہیں۔ یہ سننا تھا کہ پورے اجمیر میں کوہرام مچ گیا۔ لوگ رونے لگے کہ ہم نے تو اس میں نہا کر اپنے گناہ معاف کروانے تھے، اب ہم کیا کریں گے؟ گاؤں کے سارے لوگ کہنے لگے کہ اس جادوگر نے انا ساگر کا پانی خشک کر دیا ہے۔ ہر طرف یہی آواز آنے لگی۔ راجہ پرتھوی راج نے یہ ماجرا سنا تو پریشان ہو گیا اور اپنے وزیروں کو بلوا کر کہا کہ فقیر یا تو بہت بڑا جادوگر ہے یا پھر کوئی کامل فقیر ہے۔ راجہ سوچنے لگا کہ اب کیا کیا جائے، کیونکہ اجمیر کی رونق تو انا ساگر کی وجہ سے ہی تھی۔ لوگ دور دور سے یہاں آتے تھے، مگر یہ کیسے ہوگا؟ انا ساگر کے خشک ہونے سے ہندو دھرم کو سخت دھچکا لگے گا اور یہ ہمارے لیے بڑی شرمناک بات ہے۔ فیصلہ یہ ہوا کہ فقیر سے بات کی جائے کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ اگر وہ فقیر کوئی ایسی بات چاہتا ہے جسے ہمارے لیے تسلیم کرنا آسان ہو تو ہم مان لیں گے اور معافی بھی مانگ لیں گے۔ چنانچہ سب مرد اور عورتیں جا کر خواجہ صاحب کی منت سماجت کرنے لگیں، معافی مانگنے لگیں کہ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ لے کر کہاں جائیں گے، کیونکہ ہم اس ساگر میں اپنے گناہوں کا بوجھ دھو لیا کرتے تھے۔ ہم آپ کو بھی وہاں سے وضو کی اجازت دیتے ہیں، مگر بھگوان کے واسطے ہمارا انا ساگر لوٹا دو۔ آپ نے قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ اس پیالے کو اسی تالاب میں واپس ڈال دو۔ جیسے ہی پیالے کا پانی انا ساگر میں ڈالا، انا ساگر پھر بھرنے لگا۔ وہاں بیٹھے ہندو بہت خوش ہوئے، پجاری بہت خوش ہوئے، اور ایک روایت کے مطابق اسی شام 32,000 ہندوؤں نے اسلام قبول کر لیا۔ ان لوگوں کے اسلام قبول کرنے سے پنڈتوں میں غصے کی لہر دوڑ گئی کہ یہ کیا ہو گیا ہے، اور آپس میں باتیں کرنے لگے کہ اگر یہ فقیر یہاں رہ گیا تو دیوی دیوتا کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا، اور راجہ کو اس بات پر قائل کیا کہ اس کا جلد کچھ کیا جائے۔ راجہ نے رام دیو کو بلوایا اور فقیر سے مناظرہ کرنے کو کہا۔ پنڈت رام دیو جو ایک مشہور پنڈت تھا، راجہ کو یقین دلایا کہ وہ جلد ہی راجہ کو اچھی خبر دیں گے۔ پنڈت رام دیو نے خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے الٹے سیدھے سوال کرنا شروع کر دیے۔ آپ نے خاموشی اختیار کی۔ رام دیو پنڈت خواجہ صاحب کی خاموشی کو دیکھ کر حد سے زیادہ شور کرنے لگا، کیونکہ خاموشی بھی ایک بہترین جواب ہوتا ہے، جو رام دیو بابا کو سمجھ نہ آیا۔ خواجہ صاحب نے رام دیو کی طرف دیکھ کر مسکرائے اور کہنے لگے، رام دیو، شور کیوں مچا رہے ہو؟ تیرے ماتھے پر ایمان کا نور چمکتا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ پتہ نہیں اس وقت کیا ہوا، پنڈت رام دیو خواجہ صاحب کے قدموں میں گر پڑا اور رونے لگا، کہنے لگا، میں ابھی اسلام قبول کرتا ہوں اور مسلمان ہو گیا۔ تاریخی کتابوں بھری پڑی ہیں کہ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 90 لاکھ لوگوں کو مسلمان کیا، اور آج بھی آپ دیکھیں تو بڑے بڑے ہندو اجمیر شریف دعا مانگنے جاتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں۔ یہ تھا خواجہ آصف کا چھاپ کا ڈنکا جو آج تک بج رہا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔